अहकामात ही नाफरमानी कर और अस पे यमो कैंसो वरियो पे आफत वुची गोडनेथी कथ कि अस पज अल्लाह ताला ब्रोह कन पन पान गुनहगार जन माफी मंगनी और अस पज सेज लाइन पे यून तो अम पत वुचन नौजवान जनरेशन यस वनकस दीन मजहब सह तो रोख अमिश दूर चलन तो वन लूख यह वुचन अस पज एक्सेप्ट कर पन्न गुनाहन सजा मिल बजे कह मिनट कम तो आफत आव आसमानी आफत तो देखते ही देखते न्यू तहस नहस कर सोरे यप मिलिया मेफ नी बागात वागात कर नुकसान मुख्तलिफ अड़न जान 50% अड़न 30 अड़न जान बिल्कुल 100% तो अत अंदर वही अगर कुछ कम त तो सह नुकसान मज क्या पे खरीदारी कहें तो बेम ज्यादा जख्मी गए तम मान तम मकले तम गई खत्म सारी गवर्नमेंटस कुन करो अपील मगर अस लूकन थोड़ा पान सुधरन यम हालात वनकस ब्रोह कुन हालातन मुकाबल वनकस करान अत मज पन कह कोताही तो मतलब गो सह जमान याद यमे बाग बाग यह जमीन ये तम सात अकिस कनालस नेरन ज्यादा खो ज्यादा रुपयस 400 हुंद सही कनाल वनकस लक्ष रुपये दिवन बदकिस्मती अस तोग अत कदर कर गई बागी खुदा सद अहकामात ही नाफरमानी कर और अस पे यमो कैंसो वरियो पे आफत वुची गोडनेथी कथ कि अस पज अल्लाह ताला ब्रोह कन पन पान गुनहगार जन माफी मंगनी और अस पज सेज लाइन पे यून तो अम पत वुचन नौजवान जनरेशन यस वनकस दीन मजहब सह तो रोख अमिश दूर चलन तो वन लूख यह वुचन अस पज एक्सेप्ट कर पन्न गुनाहन सजा मिल नत अल्लाह ताला टट सह कर पे आफत यह सारी पन गुनहगारी अंदर गवर्नमेंटस यह अपील कि सन अत दिन वाल nin वाल कह वो दपा तम हे करू मदद मे रुपये 10 लाख मे क्या कर ज्यादा खो ज्यादा रुपये 10 सास अगर गवर्नमेंट दी मे क्या गि तम सह तूत कह असली यह कत कि अस पज सुधरुन अवल गवर्नमेंटस मजबूर क्या ग्रोवर फ्रूट ग्रोवर यह 35% लूकन ताम रोजगार वात डायरेक्ट या इनडायरेक्ट बिल वास्ता या बिला वास्ता ठीक योत आय जदस मज तिमन पे पे बिचारन मैशत बुरा असर लिहाजा सरकारस करो मोदबान इल्तिमास कि इस जमींदार मेजर रूट कौमुक अगर अमिस मावनत यह कर ब्रोट कुन तन हादसात डोट आसमानी आफतन अस कर स्कीम सह लॉन्च ताकि हील नेट अतन गए स्कीम सह जमींदारन हंद खतर यह सा चालू 15 मिनटन बस तम बागस मज तो बड़ मुश्किल सान बचोस मे टीन कल खत्म तो वो मोदबान गुजारिश यह कि अगर बस रात वुचन नेटस कि खाद बे 50% डाई खाद यूरिया बे 10% आम तबक सोन गाम लगभग 100% वाबस्त ये परसेंट गिने चुने क्या मुलाजिम बाकी ओवरऑल सोरे बेदस खुदा सार जो सूट यह सोरे डिस्ट्रॉय वो मोदबान गुजारिश कि ब्रोट दिवान बिफोर 90 सब्सिडी दवा खाद दवा सब्सिडी वो दोस KYC गि माफ इम्पॉसिबल हुजमन अगर तुम दवास पे दिया सब्सिडी गवर्नमेंट दिया सब्सिडी तो बे खाद दिया सब्सिडी तो थोड़ा हेको मतलब कह ब्रोट यह पन प्रोडक्ट बे वापस अत करो कोशिश यह मेन मोदबान गुजारिश यह गो अमक लगभग 100% बराबर तुम पान वुचान सूट वुचत तो वो गवर्नमेंटस पालस ताम क्या कर अगर ग खुश तो कर मदद इमदाद कर स्कीम अगर इन वो वुनस ताम गवर्नमेंटस हत लट कतो ये इंश्योरेंस स्कीम ये चालू बचाव पे KCC लोन इन बिचार दवा ओन वुनस ताम कर्ज तुल तो वह गो नुकसान तो इन क्या रूद बगाया सह कर्ज बगाया इथे पे तो गवर्नमेंट पानस ताम अगर कर इमदाद तो बचो तो आइंदे हेको पकित पान 100% नुकसान तो उनमें डिफरेंट इलाकों में डिफरेंट ये क्या कहते हैं इसका असर हुआ है, लेकिन असर बहरहाल हुआ है।
اب یہ جو ژالہ باری ہے یہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آفت ہے، تو اس میں ہم کچھ کر نہیں سکتے ہیں، لیکن ہماری ٹیم جو ہے وہ ہر آرچرڈ میں گھومی اس وقت، میرے ساتھ میرے سبجیکٹ میٹر اسپیشلسٹ نثار صاحب بھی ساتھ ہیں، تو ہم نے ایڈوائزری رات کو ہی بنائی. اس کے لیے لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ دوا والوں کی باتوں میں نہ آئیں دکانوں پہ جا کے، کیونکہ وہ اپنے حساب سے ان کو وہ کہیں گے کہ یہ دوائی لے لو، یہ اس کو ٹھیک کرے گی. جو ہم نے دیکھا ڈیمیج زیادہ اس سائڈ میں ہوا ہے، جو امشی پورہ یا ہم نے رام نگری کیا ہے ریش نگر میں بھی، تو یہاں پہ زیادہ ڈیمیج ہوا ہے ایز کمپیئر ٹو جو لوور ایریاز ہیں کی گام کے، وہاں پہ کم ڈیمیج ہوا ہے. تو ڈیمیج یہاں ایسا ہوا ہے کہ یہ جو سیب ہے یہ جس پہ افیکٹ ہوا ہے وہ ریکور نہیں ہوگا، اس لیے ہماری جو کوشش ہے کہ وہ ہماری جو پیڑ ہے اس کو بچانا ہے، اس کے جو پتے ہیں وغیرہ ان کو ہمیں بچانا ہے، تاکہ آئندہ جو فصل ہوگا فلاورنگ ہوگا اس پہ کوئی اثر نہ پڑے. تو اس بارے میں ایڈوائزری ہم نے کی ہے. ایڈوائزری میں جو دوائیاں لکھی ہیں وہ ان کا جو استعمال آپ کریں، ان میں صرف ایک چیز کا خیال آپ رکھیں کہ جو دوائی آپ نے آج سے پہلے کی ہوگی، لاسٹ دوا پاشی جو کی ہوگی، ہو سکتا ہے عید سے پہلے کسی نے کی ہوگی، وہ دوائی ریپیٹ نہیں کرنی ہے، اس کے بدلے جو دوسری دوائی لکھی ہوگی وہ اس میں ریپیٹ کرنی ہے. تو یہ چیز کا وہ اس میں ہم نثار صاحب آپ کو ڈیٹیل میں بتائیں گے. تو ایک اور گزارش میری ہے کہ ایک اسکیم ہے اینٹی ہیل نیٹس کی. اب جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے کشمیر میں اور خاص کر جو ساؤتھ کشمیر ہے، اس میں شوپیان ہے، پلوامہ وغیرہ میں ہائی ڈینسٹی کا زیادہ رجحان ہے. اس میں ہمارے جو باغ لگاتے ہیں جو پرائیویٹ انٹرپرینرس ہیں، ان میں ایک کمپوننٹ ہے اینٹی ہیل نیٹ، کیونکہ اینٹی ہیل نیٹ کا پروویژن ہے اور بہت سارے لوگوں نے اینٹی ہیل نیٹ لگائے ہیں، کیونکہ قدرتی آفات سے بچنے کا میرے حساب سے اس سے زیادہ کوئی کارگر طریقہ نہیں ہے. اب جو یہ ہمارے ٹریڈیشنل آرچرڈس ہیں، چونکہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ 20-30 فٹ اونچے ہوتے ہیں، ان میں جو سپورٹ سسٹم ہے وہ بھی کوئی ڈیزائن ایسا نہیں بنا ہے. تو میری کافی آرچرڈسٹ سے یہاں بات ہوئی آپ کے ہی ایریا میں، تو ایک آرچرڈسٹ ہے اس نے کچھ بنایا ہے، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھوں گا کچھ دنوں کے بعد کہ اس نے کیا بنایا ہے، کیونکہ اس میں خود ہی کچھ سوچ کے کسی آہنگر سے آپ کر سکتے ہیں کہ ایک اگر آپ سپورٹ سسٹم بنائیں گے تو اینٹی ہیل نیٹ جو ہے اس پہ ہم 50% سبسڈی دیتے ہیں. اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل ہر کوئی جو اسکیم ہے وہ آن لائن ہے، آن لائن کے بغیر ایسے مطلب نمبر نہیں ملتا ہے. آپ اپلائی کریں گے MIDH پورٹل پہ، تو جو ہمارا اینٹی ہیل نیٹ ہے اس میں لگ بھگ 28.5 روپے پر اسکوائر فٹ کا ہم یہ سبسڈی دیتے ہیں، اور وہ ایک کنال میں لگ بھگ 14,500 کے آس پاس سبسڈی ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اگر ایک باغ ہوگا ایک کنال کا، اس پہ 28,000 کا لگ بھگ خرچہ لگے گا، 14,500 ہمارا ڈپارٹمنٹ آپ کو دے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو تھرو پراپر چینل اپلائی کرنا ہے. اور ان دا لانگ رن بھی آپ کو کچھ سوچنا ہے، کیونکہ جو ہم یہاں محنت کرتے ہیں سال بھر ہم محنت کرتے ہیں، اور ایک چھوٹی سی چیز سے ہمارا سارا جو یہ ہے فصل ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے. تو ہمیں بھی تھوڑا سمارٹ بننا ہے، کیونکہ اس میں دوائیاں تو کچھ نہیں کریں گے. اور کچھ ہمارے اعمال بھی ہیں، جیسے کافی ولیج میں ہمیں سننے کو ملا کہ بزرگ لوگ تھے، انہوں نے کہا کہ ہمارے اعمال ٹھیک نہیں ہیں. چلو وہ بھی میں مانتا ہوں، لیکن کچھ نہ کچھ ہمیں سوچنا ہے اس بارے میں. تو وہ چیز جو ہے اینٹی ہیل نیٹ کا، وہ ہم سے آپ رابطہ قائم کریں، آپ آن لائن اپلائی کریں، اور ایک سپورٹ سسٹم جو ہے وہ ڈیوائز کریں. تو وہ ہو سکتا ہے کہ ایک آلٹرنیٹو اس کا ہو سکتا ہے. اب میں نثار صاحب کو کہوں گا کہ وہ تھوڑا سا ٹیکنیکلٹی آپ کو بتائیں کہ جو دوائیاں ہیں ان کو کس طرح استعمال کرنا ہے، کیا کیا پریکاشنز آپ کو لینی ہیں. آپ جانتے ہیں کہ کشمیر کا جو موسم ہے انپریڈکٹیبل ہے، اور پرٹیکولرلی جو یہ ہیل سٹارم والا مسئلہ ہے، انہوں نے تو کافی تباہی مچائی ہے پچھلے کئی سالوں سے. یہ جو ہمارا کل بیلٹ ہمارا کی گام سے سٹارٹ ہو گیا، یہ ہیل سٹارم 6:30 کے درمیان یہ سارا ایپیسوڈ ہوا. تو اس سائڈ سے کی گام سے لے کر پھر شوپیان کے کچھ ایریاز ہٹ ہو گئے، گاگرن میں مندر کے ساتھ سیدپورہ بیلٹ ہٹ ہو گیا، یہاں جم نگری اور رشن گری وغیرہ اس کے کچھ علاقے جو ہے آس پاس کے علاقے وہاں ہٹ ہو گئے. لیکن جو میجر ڈیمیج ہے یہاں پہ ہم نے دیکھا امشی پورہ، سید پورہ، جم نگری، یہاں پہ جو رشن گری والا بیلٹ ہے یہاں پہ ہم نے میکسیمم، یا گاگرن شوپیان کا جو یہ مین ٹاؤن والا بیلٹ ہے سندھو شلمال، یہاں پہ ہم نے میکسیمم ڈیمیج دیکھا. دیکھیے قدرت سے ہم مقابلہ تو نہیں کر سکتے ہیں، لیکن میری گزارش آپ کی چینل کی وسائل سبھی آرٹسٹ صاحبان سے رہے گی کہ ہمیں پریکاشنری میجرز کی ضرورت ہے، تاکہ جو ہمارا سٹرس پلانٹ پہ ہوا ہے اس سال کا، یہ خالی اس سال کے لیے نہیں، نیکسٹ ایئر کے لیے بھی سٹرس ہے، اس سے بچا جا سکے. دیکھیے کچھ دوائیوں کا میں نام ذکر کرنا چاہوں گا جن لوگوں نے ابھی تک
4 दिन पहले दवाई की है उनको कभी एज ऑन डेट दवाई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, पहली डेट है। दूसरा है कि अगर किसी को ज़्यादा टाइम हो गया है, वो वहाँ पे 2-4 केमिकल्स का मैं नाम लेना चाहूँगा आपकी चैनल की वसात से, ताकि लोगों तक पहुँच जाए। चाहे मैनकोज़ेब की स्प्रे वो करें, वहाँ पे प्रोपेनिप की स्प्रे करें, ज़ाइनिम हेक्साकोनाज़ोल की स्प्रे करें, या कार्बेंडाज़ोल मैनकोज़ेब की वहाँ पे वो स्प्रे करें। लेकिन आज स्प्रे बिल्कुल भी नहीं करनी है। जो ही हमारा मौसम सुधार आज में रहा तो वो कल स्प्रे इसकी करेंगे। उसके बाद 2-3 दिन के बाद मैं NPK सॉल्युबल बाजार में आपको रेडीली अवेलेबल है। जब आपने फाइनसाइड की स्प्रे की उसके 3 दिन के बाद आप ये स्प्रे करें अपने आर्चर्स में, ताकि जो सिट्रस मेरे प्लांट पे हुआ है उससे मैं रिकवर करूंगा। साथ में ही मेरी गुजारिश रहेगी कि जो भी फॉलन फ्रूट्स हैं या फॉलन लीव्स हैं अपने आर्चर्स में, इसको रिमूव करने की ज़रूरत है। और अपने आर्चर्स में ड्रेनेज का अमल लाएं, क्योंकि यहाँ पे जो अभी भी प्रोडिक्शंस हैं कि बारिश वगैरह का आने का, जो मेरे माइक्रो क्लाइमेट में ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाएगी, उसको मुझे कंट्रोल करने की ज़रूरत है। तो रही बात, कुछ लोग यूरिया का इस्तेमाल करते हैं इस वक्त, उसे अवॉइड किया जाए। उससे मेरी सक्लेंसी ज़्यादा बढ़ सकती है, ज़्यादा फंगल इन्फेक्शन मुझे आ जाएगा। जैसी हमने एडवाइजरी लॉन्च की है थ्रू प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जितनी भी हमने की है उस पर अमल करने की ज़रूरत है। और साथ में ही आपकी चैनल की वजह से मेरी तमाम लोगों से गुजारिश रहेगी कि अननेसेसरली दवाइयों का इस्तेमाल अपने आर्चर्स में ना करें, अपने आर्चर्स में कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन ना बढ़ाएं। जहाँ पे जो हमने जहाँ भी हम गए जैसा इफेक्ट हुआ है उसी हिसाब की हमने वहाँ पे एडवाइजरी लॉन्च की है, उस पर अमल दरामद करने की ज़रूरत है। वही बात हेलनट की, एंटी हेलनट जो सिस्टम है यहाँ ऑलरेडी हम स्कीम इन वोग है मिड सुरक्षा पोर्टल पे। मेरी गुजारिश है लोगों से कि वो उस पर अप्लाई करें। साथ में ही वहाँ पे एक और कंपोनेंट आता है परमानेंट सपोर्ट सिस्टम, उस सपोर्ट सिस्टम पे भी वो अप्लाई करें, ताकि हम लोगों की थोड़ी बहुत जहाँ जितनी भी वहाँ पे सब्सिडी अवेलेबल है वहाँ हम फराहम कर सकें।